मालो जान अपना वल्ला वल्ला सब मालो जान अपना कर मैंने सार देवा सब मालो जान अपना सब मालो जान अपना कर मैंने सार देवा जिंद जाने मैं अपने आता तो हार देवा मैं हा भोला माता दा मैं हा भोला माता दा सदे मैं हा भोला माता दा क्या कहते हैं आशिक के दूर मदीने तो पल नहीं रहना आशिक दाए भोगे दूर मदीने तो पल नहीं रहना दूर मदीने तो पल नहीं रहना पल नहीं रहना जाके मदीने वल्ला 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 जाके मदीने च जिंदगी गुजार देवा जाके मदीने च जिंदगी गुजार देवा जित जाने मैं अपने आका तो मार देवा मैं हां भोला माता दा मैं हां भोला माता दा रसूल अल्लाह के पीछे उसका जन्नत में दाखिला हो जो दोनों हाथों को बुलंद करके ये बात कहते कि मैं भोला माता दा बोलो बोलो मैं भोला माता दा के दो मिल के सारे मैं भोला माता दा मैं भोला माता दा अपना ते ईमान शराजी के आका राजी ते सब जग राजी अपना ते मानश राजी मुर्शिद राजी ते सब जग राजी अपना ते मानश राजी आका राजी ते सब जग राजी मुर्शिद राजी ते सब जग राजी सब जग राजी दुख विच जे ओ राजी दुख विच जे ओ राजी बल्ला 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 दुख विच जे ओ राजी सुखनो मैं साड़ देवा दुख विच जे ओ राजी सुखनो मैं साड़ देवा जित जाने मैं अपने आका तो वार देवा गुलाम रसूल बोलेगा गुलाम है गुलाम है गुलाम है गुलाम ये रसूल ने मौत भी कबूल कर जो हो ना इश्क मुस्तफा सलाम मैं पेश करूंगा आशिक से पूछा जाए कि यहाँ घर चाहिए कि मदीने में चाहिए कहाँ चाहिए आपको कहाँ घर चाहिए मदीने में बुलंद आशिक को कहाँ घर चाहिए सुभान अल्लाह हाँ सुभान अल्लाह रब की रहमत बड़ी है वो यहाँ पे भी देगा नजफ अशरफ मौला अली के कदमों में भी देगा और मदीना पाक में भी देगा अकीदे के साथ जो इस कलाम में शामिल हो आले पाक का वास्ता दे हुजूर के चार यारों का वास्ता दे दुआ उस शख्स के लिए अल्लाह उसे अपनी शाया निशान घर अता फरमाए मिल के मोहब्बत होगी तो किसान कोई बिलब कोई जुबान खामोश ना दे सब में शामिल होना क्या ना क्या कि मोला मेरा भी कर होवे उते रहमत बिछा होवे बोलो मोला मेरा भी कर होवे उते रहमत
ہر بے سر ور بے گھر بے مولا دل وچ ارمان ہے جے دل وچ ارمان ہوئی کہے گا اے مولا میرا حق کر ہووے او تیرا رحمت رت چھا ہووے بول مولا میرا کر ہووے او تیرا رحمت رت چھا ہووے اب ہاتھ پھیلا نے بلند کر کے اگلی لائن پڑھنی کہنے میرے اللہ نے گھر دیا دروازے پہ لکھوایا صلوات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ حضور راضی ہو جائیں اس لیے پنجتن پاک کا نام بھی لکھوایا چار یاروں کا نام بھی لکھوایا اس کے بعد کام کیا کرنا ہے اگر آپ کی ماں نے بچپن میں آپ کو یہ سبق دیا تھا بیٹا تو میلادی ہے فسادی نہیں درودی ہے بارودی نہیں تو ماں کے دودھ کا حق ادا کرنا شیر پڑھوں گا اس میں مرحبا کے نعرے لگاؤں گا ایسی آواز آئے کہ زمانہ دیکھے رسول اللہ کے غلام بیٹھے ہیں اور مرحبا کے نعرے لگا رہے ہیں مل کے کہنا ہے کہ ملا دے سرکار کی آمد دلدار کی آمد سب چھوٹ کے بولو اب بھی کچھ ہاتھ ایسے ہیں جو نیچے ہیں اب بھی کچھ ہاتھ ایسی شکرانے کے طور پہ ہاتھ بلند کرنے کے اللہ نے اپنے محبوب کو امتی بنایا اور مسئلہ کے حق میں رکھا اب مسئلہ کے حق والے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے سینے کا زور لگا کے بلند آواز سے کہے گا سرکار کی آمد سرکار کی آمد دلدار کی آمد سب چھو کے بولو لب چھو کے بولو سگنے کے آمد مگنے کے آمد لجبال کی آمد مرحبا ورثے میں چھوڑ جاؤں گا میلاد کی لگن میرے بھی بچے جشن ولادت منائیں گے سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا سب چھوڑ کے بولو مرحبا حسن مولا دا دسترخوان ویڑے وچ بچھا کیونکہ رزق دیتے غمال دیتے اللہ حسرتیں دل نکال دیتے ہم نے آزی کسی سے کیوں مانگے ہم کو سب کچھ آمینہ کے لال زہرا کے لال دیتے ہیں قسمت میں جو نہیں ہے وہ مانگو رسول سے قسمت میں جو نہیں ہے وہ مانگو رسول سے رحمت
दी छा।